हाय गाइस, वेलकम टू माय चैनल जे के पहली में। इस वीडियो में कुछ मज़ेदार रोचक सवाल जवाब करेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। सवाल है, दुनिया का पहला अस्पताल कहाँ बनाया गया था और उसका नाम क्या था? जवाब है बीमारिस्तान यानी बगदाद में। सवाल है, वो कौन सी चीज़ है जो पानी में भी कभी गीली नहीं होती? जवाब है परछाई। सवाल है, वो कौन सा फल है जो कच्चा हो तो मीठा और पका हुआ हो तो कड़वा लगता है? इसका सही जवाब है पाइनएप्पल। सवाल है, क्या आप बता सकते हैं कि ज़मीन के फेफड़े किन को कहा जाता है? जवाब है जंगलात को। सवाल है, लड़की के जिस्म का वो कौन सा हिस्सा है जिसको वो साबुन से नहीं धो सकती? इसका सही जवाब है आँखें। सवाल है, वो कौन सा दुकानदार है जो आपका माल भी लेता है और आपसे पैसे भी लेता है? इसका सही जवाब है नाई। सवाल है, एक टांग पर खड़ा 3 आंखों वाला वो कौन है जिसका कहना सब मानते हैं? जवाब है ट्रैफिक सिग्नल। सवाल है, जब बारिश नीचे आना शुरू हो तो हम उसको फ़ौरन ऊपर भेज देते हैं, वो क्या है? इसका सही जवाब है छतरी। सवाल है, चुप बैठे से उसको कुछ नहीं होता, जब बोलो तो वो टूट जाती है। इसका सही जवाब है खामोशी। सवाल है, वो कौन सी चीज़ है जो एक औरत सबको दे सकती है लेकिन अपने शौहर को नहीं दे सकती? इसका सही जवाब है राखी। सवाल है, वो कौन सी चीज़ है जिसको पानी में डाला जाए तो जलने लग जाती है? इसका सही जवाब है सोडियम। सवाल है, वो क्या है जो औरत में 4 और मर्द में 3 होते हैं? इसका सही जवाब है हरूफ। मर्द के मीम रा दाल और औरत के ऐन वाव रा ता। सवाल है, कौन सा पत्थर पानी में नहीं डूबता? इसका सही जवाब है आतिश फिशानी पत्थर। सवाल है, वो कौन सी गेम है जिसमें पीछे रहने वाला जीत जाता है? इसका सही जवाब है रस्साकशी। सवाल है, कौन सी चीज़ है जिसे हम निगलें तो हमें कुछ नहीं होता मगर वो हमको निगले तो हम मर जाते हैं? इसका सही जवाब है पानी। सवाल है, वो क्या है जो पूरी ज़िंदगी में मर्द को 1 बार और औरत को 2 बार मिलता है? इसका सही जवाब है ख़ानदानी नाम, सरनेम। सवाल है, वो कौन सी दाल है जिसको उल्टा लिखा जाए तो मुल्क का नाम बनता है? इसका सही जवाब है माश की दाल, जिसे उल्टा लिखने से शाम बनता है। सवाल है, वो क्या है जो आपको पहली बार मुफ्त मिलता है, दूसरी बार भी मुफ्त मिलता है मगर तीसरी बार आपको उसकी कीमत देनी पड़ती है? जवाब है दांत, जो पहली बार मुफ्त मिलते हैं, दूसरी बार 7 साल की उम्र में भी मुफ्त मिलते हैं मगर उसके बाद आपको दांत लगवाने की कीमत अदा करनी पड़ती है। वो कौन सा जानदार है जिसको अपनी मौत का वक्त, जगह और कैसे मौत होगी ये भी मालूम होता है? इसका सही जवाब है सज़ाए मौत का कैदी। सवाल है, वो कौन सा जुर्म है जिसकी कोशिश करने पर कानूनी सज़ा है मगर उसको कर लेने पर कोई कानूनी सज़ा नहीं? इसका सही जवाब है ख़ुदकुशी, क्योंकि ख़ुदकुशी करने की कोशिश पर कानूनी तौर पर सज़ा मिलती है मगर कर लेने पर वो शख्स सज़ा के लिए ज़िंदा नहीं रहेगा। सवाल है, वो कौन सी चीज़ है जो हवा से हल्की है मगर उसे लाखों इंसान मिलकर भी नहीं उठा सकते? इसका सही जवाब है बुलबुला, एक हल्की चीज़ है मगर उसे कोई नहीं उठा सकता। सवाल है, वो कौन सी रिंग है जो गोल होने के बजाय चौकोर होती है? जवाब है बॉक्सिंग, रेसलिंग रिंग। सवाल है, आप चलते हुए पंखे को एक उंगली से कैसे रोक सकते हैं कि उंगली भी जख्मी ना हो? जवाब है बटन दबाकर। सवाल है, खाली पेट आप कितने अंडे खा सकते हैं? जवाब है सिर्फ 1, क्योंकि उसके बाद आपका पेट खाली नहीं रहेगा। सवाल है, पानी को पिया क्यों जाता है, खाया क्यों नहीं जाता?
جواب ہے کیونکہ پانی کو چبا نہیں سکتے۔ سوال ہے دنیا میں سب سے زیادہ کون سی سبزی کھائی جاتی ہے؟ جواب ہے آلو۔ سوال ہے کون سی چیز اگر کوئی دے رہا ہو تو آپ نہیں لیتے مگر نہ دے رہا ہو تو آپ لے سکتے ہیں؟ جواب ہے جھاڑو۔ سوال ہے وہ کیا ہے جس کا کوئی وزن نہیں مگر اس کو کسی چیز میں ڈالے تو اس چیز کا وزن کم ہو جاتا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے سوراخ۔ سوال ہے وہ کیا ہے جو آپ ناشتے میں نہیں کھا سکتے؟ جواب ہے دوپہر کا اور رات کا کھانا۔ سوال ہے وہ کون سا لفظ ہے جو ہوتا کچھ ہے مگر لکھا کچھ جاتا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے لفظ کچھ۔ سوال ہے وہ کون سی ایجاد ہے جس سے آپ دیوار کی دوسری طرف بھی دیکھ سکتے ہیں؟ جواب ہے کھڑکی۔ سوال ہے وہ کون سی جگہ ہے جہاں موت زندگی سے پہلے آتی ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے انگریزی ڈکشنری میں ڈیتھ لائف، لائف سے پہلے ڈیتھ ہے۔ سوال ہے وہ کون سی جگہ ہے جہاں 11 میں 2 جمع کریں تو جواب 1 آتا ہے؟ جواب ہے گھڑی۔ سوال ہے وہ کون سا درخت ہے جس میں لکڑی نہیں ہوتی؟ جواب ہے کیلے کا درخت۔ سوال ہے وہ کیا ہے جس کو آپ سیدھے ہاتھ میں پکڑ سکتے ہیں مگر الٹے ہاتھ میں نہیں؟ اس کا صحیح جواب ہے اپنا الٹا ہاتھ۔ سوال ہے وہ کون سا لفظ ہے جو صحیح لکھا ہو تو غلط پڑھا جاتا ہے اور اگر غلط لکھا ہو تو صحیح پڑھا جاتا ہے؟ جواب ہے لفظ غلط۔ سوال ہے ایک دائرے کی کتنی سائڈ یا سمت ہوتی ہے؟ جواب ہے 2 اندر کی سمت اور باہر کی سمت۔ سوال ہے وہ کون سی چیز ہے جو ہفتے میں 4 بار، مہینے میں 5 بار اور سال میں 3 بار آتی ہے؟ جواب ہے حروف کی تعداد۔ ہفتے میں 4 حروف، مہینے میں 5 حروف اور سال میں 3 حروف ہوتے ہیں۔ سوال ہے ایک چیز چلتے چلتے تھک جاتی ہے لیکن اگر اس کی گردن کاٹ دیں تو وہ دوبارہ چلنے لگتی ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے پینسل۔ سوال ہے دنیا میں وہ کون سا بادشاہ ہے جس کے پاس محل نہیں ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے جنگل کا بادشاہ شیر۔ سوال ہے وہ کون سی جگہ ہے جہاں جاتے تو 10 لوگ ہیں لیکن واپس 9 لوگ آتے ہیں؟ جواب ہے قبرستان۔ سوال ہے اس چیز کا نام بتائیے جو زندہ ہو تو دفنا دیتے ہیں اور مر جائے تو نکال لیتے ہیں؟ جواب ہے پودا۔ سوال ہے انسان کے جسم کا وہ کون سا حصہ ہے جو ساری زندگی ایک ہی سائز کا رہتا ہے؟ جواب ہے آنکھیں۔ سوال ہے وہ کون سی چیز ہے ہمیشہ نیچے آتی ہے کبھی اوپر نہیں جاتی؟ اس کا صحیح جواب ہے بارش۔ سوال ہے اس چیز کا نام بتائیے جو گرم کرنے پر جم جاتی ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے انڈا۔ سوال ہے دنیا میں سب سے زیادہ استعمال ہونے والی چیز کون سی ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے پیسہ۔ سوال ہے وہ کون سا پرندہ ہے جو بچوں کو دودھ پلاتا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے چمگادڑ، بیٹ۔ سوال ہے انسان مارچ میں فروری سے زیادہ کھانا کیوں کھاتا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے فروری 28 دن ہے اور مارچ میں 31 دن ہے۔ سوال ہے سبز رنگ کا پتھر نیلے سمندر میں پھینک کے تو کیا ہوگا؟ اس کا صحیح جواب ہے ڈوب جائے گا۔ سوال ہے وہ کون سا جانور ہے جو لوہے کے کیلے ہضم کر سکتا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے مگرمچھ۔ سوال ہے اس چیز کا نام بتائیں جو دھونے سے گندی ہوتی ہے؟ جواب ہے پانی۔ سوال ہے وہ کون سی جگہ ہے جہاں امیر اور غریب دونوں کٹورے لیے کھڑے ہوتے ہیں؟ اس کا صحیح جواب ہے گول گپے کی دکان پر۔ سوال ہے وہ کون سا پرندہ ہے جو الٹی طرف بھی اڑ سکتا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے ہمنگ برڈ۔